बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने सूरतुल फातिहा में अहले ईमान को दुआ करने का तरीक़ा यूँ तालीम फरमाया, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लदीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। गोया के सिरात मुस्तकीम तीन बातों को जानने का नाम है। जब तक इन तीन रस्तों का हमें मालूम न हो, हम कभी भी अल्लाह तबारक व तआला की जनाब से अता किए जाने वाले दुरुस्त और सही रस्ते पर नहीं चल सकते। सिरातल लदीना अनअमता अलैहिम, ये उन लोगों का रास्ता है जिस पर अल्लाह तबारक व तआला ने इनाम फरमाया। ये वो लोग हैं जो अल्लाह रब्बे करीम के इनाम याफ्तागान बंदे हैं। अल्लाह रब्बे करीम के इनामात का इन्होंने हुसूल किया। और कुरान मजीद की दूसरी आयत मुबारक ये बताती है कि वो अल्लाह तबारक व तआला के अंबिया हैं, सिद्दीकीन हैं, शुहदा हैं और सालिहीन हैं। कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि ये उन लोगों का रास्ता नहीं है जिन पर अल्लाह ने गज़ब फरमाया या जो लोग सीधे रास्ते से भटक गए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़ुर्ब क़यामत में मेरी उम्मत में 72 फ़िरक़े हो जाएंगे। जब पूछा गया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनमें से निजात पाने वाला गिरोह कौन सा होगा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मा अना अलैहि व अस्हाबी, फरमाया वो लोग जो मेरे और मेरे सहाबा के रास्ते पर होंगे। कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने अहले ईमान को हुक्म दिया है वत्तबि सबीला मन अनाबा इलैया, जो बंदा अल्लाह तबारक व तआला के रास्ते को पाना चाहता है तो उसे चाहिए कि वो उन लोगों के रास्ते की पैरवी करे जो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ रुजू कर चुके हों। कुरान मजीद में एक और जगह फरमाया वमन युशाक़िक़िर रसूल मिन बादि मा तबय्यन लहुल हुदा व यत्तबि गैर सबीलिल मुमिनीन नुवल्लिहि मा तवल्ला व नुस्लिहि जहन्नम व साअत मसीरा। फरमाया जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिदायत के वाज़े हो जाने के बाद तकलीफ़ देगा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को परेशानी में नाउज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक डालने की कोशिश करेगा, बाद इसके कि अल्लाह तबारक व तआला का रास्ता उसके लिए वाज़े हो गया, वयत्तबि गैर सबीलिल मोमिनीन, और ईमान वालों के रास्ते को छोड़कर एक दूसरे रास्ते को इख्तियार करेगा, तो फरमाया अल्लाह रब्बे करीम उसका ठिकाना जहन्नम मुकर्रर फरमा देंगे। इससे ये बात मालूम हुई कि फ़िरक़ा वारियत के इस दौर में जहाँ हर गिरोह अपने सही होने का दावेदार है, ऐसे वक्त में अगर हमें सिरात मुस्तकीम का तयन करना है तो वो उन लोगों का रास्ता है जो इनाम याफ्तागान बंदों का रास्ता है, वो अंबिया, सिद्दीकीन, शुहदा, औलिया और सालिहीन का रास्ता है। और ये उनका रास्ता नहीं है जिन पर अल्लाह का गज़ब हुआ या जो अल्लाह तबारक व तआला के सीधे रास्ते से भटक गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में जहाँ 72 फ़िरक़ों का ज़िक्र किया, वहाँ तिरमिज़ी शरीफ में इस बात की वजाहत फरमाई कि मा अना अलैहि व अस्हाबी, ये उन लोगों का रास्ता है जो मेरे रास्ते पर होंगे, यानी वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत का रास्ता होगा। और वह अस्हाबी कहकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात की वजाहत फरमा दी कि वो सहाबा किराम की जमात का रास्ता होगा। कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह आले इमरान में क़यामत के दिन कामयाब होने वाले लोगों की एक निशानी बयान फरमाई। फरमाया यौम तबयद्दु वुजूह व तस्वद्दु वुजूह, फरमाया क़यामत के दिन बाज़ चेहरे ऐसे होंगे जो रोशन होंगे और बाज़ लोगों के चेहरों को सियाह कर दिया जाएगा। अल्लाह ताला फरमाता है फ़अम्मल्लज़ीना अस्वद्दत वुजूहुहुम अकफ़रतुम बादा ईमानिकुम, उनसे कहा जाएगा जिनके चेहरे सियाह हो गए कि क्या तुम ईमान लाने के बाद काफिर हो गए थे। अल्लाह ताला फरमाएगा फ़ज़ूक़ुल अज़ाबा बिमा कुन्तुम तकफ़ुरून, तुमने जो अल्लाह तबारक व तआला का इनकार किया, कुफ्र किया, अब तुम अज़ाब का मज़ा उस कुफ्र की वजह से चखो। उसके बाद फरमाया व अम्मल्लज़ीना अब्यद्दत वुजूहुहुम, फरमाया जिन लोगों के चेहरे क़यामत के दिन चमकते दमकते होंगे, अल्लाह ताला फरमाएगा कि फ़फ़ी रहमतिल्लाह, फरमाया वो अल्लाह तबारक व तआला की रहमत में होंगे, हुम फ़ीहा खालिदून,
اور اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ مفسرین نے یہاں قیامت کے دن جن لوگوں کے چہرے روشن ہوں گے اس بارے میں ایک حدیث نقل کی ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں تبیض وجوہ، فرماتے ہیں قیامت کے دن جن لوگوں کے چہرے روشن ہوں گے یہ کون لوگ ہیں؟ فرمایا اہل السنہ، فرمایا یہ اہل السنہ ہوں گے۔ اور فرمایا جن لوگوں کے چہرے قیامت کے دن سیاہ ہو جائیں گے، فرمایا اہل البدعہ، فرمایا یہ وہ لوگ ہوں گے جو بدعات کو اختیار کرنے والے ہیں۔ امام بخاری روایت فرماتے ہیں کہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ وہ صحابی رسول ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ آپ کو سینے سے لگا کر، اپنے مبارک سینے سے لگا کر زور سے بھینچا اور حضور نے فرمایا اللہم علمہ الکتاب، اے رب کریم اسے کتاب کا علم عطا فرما۔ اندازہ کیجئے کہ در منصور میں حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ قول امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے نقل کرتے ہوئے یہاں پر ایک مرتبہ پھر اس بات کو دہرایا کہ جن لوگوں کے چہرے قیامت کے دن روشن ہوں گے وہ اہل السنہ ہیں۔ یہاں تک کہ آپ نے در منصور میں حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے مرفوعاً اس حدیث کو روایت کیا کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن کچھ چہرے روشن ہوں گے تو فرمایا اہل الجماعات والسنہ، فرمایا یہ وہ لوگ ہیں جو صحابہ کی جماعت والے لوگ ہیں اور اہل السنہ ہیں۔ گویا کہ احادیث میں یہ بات منقول ہے کہ قیامت کے دن جو گروہ مسلمانوں کا کامیاب ہوگا وہ اہل السنہ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے والا، والجماعہ اور صحابہ کرام کی جماعت کے طریقے پر عمل کرنے والا ہوگا۔ یہاں پر حضرت امام زین العابدین علیہ السلام کا مبارک قول ذکر کرنا فائدے سے خالی نہ ہوگا۔ آپ نے فرمایا علامت اہل السنہ کثرت الصلاۃ علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے فرمایا کہ اہل السنہ کی علامت یہ ہے کہ وہ کثرت سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر درود بھیجتے ہیں اور خوب سلام پڑھتے ہیں۔ ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جسے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے نقل کیا ہے کہ جب قرب قیامت کا دور ہوگا امت فرقے فرقے ہو جائے گی، گروہوں میں تقسیم ہو کر رہ جائے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فاعتزل الفرق کلھا، ایسے دور میں تم تمام تر فرقوں اور گروہوں سے اپنے آپ کو الگ کر لینا۔ یاد رکھ لیں کہ فرقہ بنانا اور فرقوں میں شامل ہونا یہ حرام ہے اور گناہ کبیرہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رسی کو تم سب مل کر مضبوطی سے تھام لو اور گروہوں میں تقسیم نہ ہو جاؤ۔ حدیث میں اسی بات کی ممانعت ہے کہ تم تمام فرقوں اور گروہوں سے الگ ہو جانا۔ اگر ہم اس بات کو کنکلوڈ کریں تو نتیجہ یہ ہے کہ قیامت کی علامات میں سے ایک علامت یہ بھی ہے کہ امت گروہوں میں فرقوں میں تقسیم ہو کر رہ جائے گی۔ اگر نجات کسی رستے پر عمل کرنے میں ہے تو وہ صراط مستقیم ہے، وہ انبیاء، صدیقین، شہداء، صالحین اور اولیاء کا رستہ ہے۔ یہ ان کا رستہ نہیں ہے جن پر اللہ کا غضب ہوا، یہ ان کا رستہ بھی نہیں ہے جو صحیح رستے سے بھٹک گئے اور گمراہ ہو گئے۔ تو یہ رستہ کن لوگوں کا ہے؟ حدیث میں اسے اہل السنہ والجماعہ کا رستہ کہا گیا، یعنی وہ رستہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی طرف لے جاتا ہو، جو صحابہ کرام کی جماعت کا رستہ ہو۔ یقیناً اہل السنہ والجماعہ کا یہ رستہ جو صحابہ کرام، اہل بیت آل اطہار اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا رستہ ہے، یہی کامیابی کا رستہ ہے۔ پروردگار عالم ہم سب کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت، صحابہ کرام کی جماعت اور اہل بیت آل اطہار کے طریقے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔